हालेलुया। खुदा यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीज़ों, मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदा ने आज फिर से बड़ा खूबसूरत लम्हा दिया कि हम खुदा के कलाम में से कुछ बातों को सीख सकें और जान सकें, और ख़ास करके रूहानी तौर पर हम आगे बढ़ सकें। आज हम खुदा के कलाम में से बात करेंगे। लूका रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील है, और उसके 5वें बाब की 5वीं आयत में लिखा है, शमौन ने जवाब में कहा, ए उस्ताद, हमने रात भर मेहनत की और कुछ हाथ ना आया, मगर तेरे कहने से जाल डालता हूँ, और ये क्या? और वो मछलियों का बड़ा गोल घेर लाए और उनके जाल फटने लगे। खुदावंद का कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। मेरे अजीज़ों, ये पैगाम खास करके उन ईमानदारों के लिए है जो अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, जो अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। अपनी मेहनत से, अपनी जॉब से, अपने फ्यूचर से जो लोग परेशान हैं, जो लोग मायूस हैं, घबराए हुए हैं, ये ख़ास पैगाम आज उनके लिए है। मेरी बात बड़ी गौर से सुनना। यहाँ पर लिखा है कि रसूल सारी रात मेहनत कर रहे थे मछलियां पकड़ने के लिए। कलाम में लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह ने जब पतरस से कहा तो पतरस ने आगे जवाब क्या दिया? क्या खुदावंद, हमने रात भर मेहनत की है लेकिन हाथ कुछ भी नहीं लगा। यानी कि हमने सारी रात स्ट्रगल की है लेकिन हमारे हाथ कुछ भी नहीं लगा। अगर तू कहता है तो जाल डालता हूं, तेरे कहने पर। इस बात को मेरे अजीजों हमेशा आप अपनी जिंदगी के अंदर याद रखें कि जब आप खुदावंद यीशु मसीह के मुताबिक कोई भी काम करते हैं तो उस काम के अंदर बरकत आएगी। जब आप अपने जोर से, अपनी कोशिश से, अपनी ताकत से, अपनी दनाई से कुछ काम करेंगे तो वो उसमें आप कामयाब नहीं होंगे। आप उस काम में कामयाब होंगे जो आप खुदावंद यीशु मसीह की मर्जी के मुताबिक करेंगे। यहां पर लिखा है कि पतरस ने कहा कि हमने रात भर मेहनत की है लेकिन हाथ कुछ भी नहीं लगा। तो खुदावंद यीशु मसीह ने उससे कहा कि गहरे में ले चल और क्या कर, जाल डाल। और आगे लिखा है कि ये क्या? और वो मछलियों को बड़ा गोल घेर लाए और उनके जाल फटने लगे। अब इस बात को आप अपनी जिंदगी में याद रखें कि रसूल भी वही है, कश्ती भी वही है, जाल भी वही है, जगह भी वही है, लेकिन फर्क किस चीज का इस जगह पर हम देखते हैं। फर्क ये है कि यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह के कहने पर उन्होंने जाल डाला है, तो वही जाल जिनकी वो मरम्मत कर रहे थे, जिनको वो धो रहे थे और थक चुके थे मेहनत कर करके, वही जाल उनके मछलियों से भरना शुरू हो गए जब खुदावंद यीशु मसीह के कहने पर उन्होंने जाल डाला। और आज बहुत से लोग रात दिन मेहनत करते हैं, रात दिन स्ट्रगल करते हैं, उनकी कोशिश है कामयाब होने की, डबल ड्यूटियां कर रहे हैं, लेकिन फिर भी उनकी जिंदगी के अंदर सुकून नहीं, इत्मीनान नहीं, कामयाबी नहीं। मैं पूछता हूं क्यों? आपको जरूरत है खुदावंद यीशु मसीह की, और मेरा ये ईमान है और ये बात आप सबके साथ मैं दावे से कह सकता हूं, जब आप भी खुदावंद यीशु मसीह के कहने पर जाल डालेंगे तो जगह भी वही होगी, ड्यूटी भी वही होगी, हर चीज वही होगी। उसी चीज को खुदावंद यीशु मसीह बरकत के अंदर तब्दील कर देगा। खुदावंद यीशु मसीह की कुदरत जो है वो ला तब्दील है। उन्हीं चीजों को खुदावंद क्या करेगा? बरकत में तब्दील कर देगा, बशर्तिया आप उसकी मर्जी के मुताबिक काम करें। यहां पर रसूलों की कंडीशन पर गौर करें। वो थके थे, वो हार चुके थे, अपने जाल धो रहे थे, बस हो चुकी थी उनकी, रुक चुके थे, वो स्टॉप हो चुके थे। और आज भी हो सकता है कि आप में बहुत से लोग अपनी जिंदगी से हारे हों, मायूस हों, परेशान हों, दुखों का शिकार हो होकर मायूसी के अंदर गिरफ्तार हो चुके हों। लेकिन मैं आज आपको एक बात यही बताने जा रहा हूं मेरे अजीजों कि खुदावंद यीशु मसीह के कहने के मुताबिक जब आप कोई भी काम करेंगे
تو وہ سب کچھ وہی ہوگا، لیکن وہ چیزوں کو خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ برکت کے اندر تبدیل کر دے گا۔ ایک اور حوالہ میں خداوند کے کلام میں سے آپ سب کی رہنمائی کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں۔ یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل ہے، اور اس کے 21ویں باب کی 5ویں اور 6ٹھی آیت سے پڑھنے لگا ہوں۔ لکھا ہے، پس یسوع نے ان سے کہا، بچوں تمہارے پاس کچھ کھانے کو ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ نہیں۔ اس نے ان سے کہا، کشتی کی داہنی طرف جال ڈالو تو پکڑو گے۔ پس انہوں نے ڈالا اور مچھلیوں کی کثرت سے پھر کھینچ نہ سکے۔ اس بات پر آپ غور کریں، توجہ دیں اس بات پر، میری بات کو غور سے سنیے میرے عزیزوں، دونوں جگہوں پر غور کریں۔ متی کی انجیل کے، لوکا کی انجیل کے اندر بھی رسول مچھلیاں پکڑ رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، سٹرگل کر رہے ہیں، لیکن ہاتھ کچھ بھی نہیں۔ اور یہ وہ واقعہ ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھے ہیں، اور جی اٹھنے کے بعد بہت سے ثبوتوں اور گواہوں کے ساتھ خداوند یسوع مسیح نے اپنے آپ کو رسولوں پر ظاہر کیا، اور اس جگہ پر رسول پھر خدمت کو چھوڑ کر، اس مشن کو چھوڑ کر مچھلیاں پکڑ رہے ہیں، دنیاوی سٹرگل کر رہے ہیں، محنت کرنا شروع ہو گیا۔ ہوا کیا ہے، خداوند یسوع مسیح جی اٹھنے کے بعد پھر ان کے پاس آتے ہیں اور آ کر ان کو کہتے ہیں، پس یسوع نے ان سے کہا، بچوں تمہارے پاس کچھ کھانے کو ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ نہیں۔ اس نے ان سے کہا، کشتی کی داہنی طرف جال ڈالو تو پکڑو گے۔ بات میں آپ کو کیا سمجھانا چاہتا ہوں کہ اس جگہ پر خداوند یسوع مسیح نے رسولوں سے کہا، جب اپنے جال دھو رہے تھے لوکا کی انجیل کے اندر، کہ گہرے میں لے چل اور وہاں جا کر کیا کرو، جال ڈالو۔ اور اس جگہ پر خداوند یسوع مسیح نے کیا کہا ہے کہ کشتی کی داہنی طرف جال ڈالو۔ میرے عزیزو، خدا کے کلام میں لکھا ہے، کام کرو یا کلام کرو، خداوند یسوع مسیح کے نام سے کرو۔ آپ کی چیزیں وہی ہوں گی، آپ بھی وہی ہوں گے، ہر جگہ وہی ہوگی، آپ کی کشتی وہی ہوگی، آپ کے جال وہی ہوں گے، آپ کا سمندر جو ہے، جھیل جو ہے وہی ہوگا، سب کچھ وہی ہوگا۔ لیکن جب آپ اپنی زندگی میں خداوند یسوع مسیح کی مرضی کو لے آئیں گے اور اس کی مرضی کے مطابق ان کاموں کو کرنا شروع کریں گے، تو خداوند یسوع مسیح ان چیزوں کو آپ کی برکت کے اندر تبدیل کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ آج لوگ مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں، لوگ ہار جاتے ہیں، اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو ایماندار ہے وہ ایماندار، اور زندگی کے اندر جو اس کے چیلنجز ہیں ان سے گھبرا جائے، وہ ایماندار نہیں۔ مسیح پر ایمان رکھتے ہوئے آپ کی زندگی کے اندر ہزاروں ہر روز چیلنجز آئیں گے، ہر روز آپ کی زندگی میں آزمائشیں آئیں گی، بس یسوع مسیح کو پکڑے رہیں، اس کے ہاتھ کو پکڑے رہیں اور اس کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی کو گزارتے رہیں۔ تو میرا ایمان ہے کہ جیسے پطرس اور رسول رات بھر محنت کر رہے تھے، خداوند نے اسی جگہ کو، انہی چیزوں کو برکت میں تبدیل کر دیا، اور اس جگہ پر پھر یہ مچھلیاں پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ان کے ہاتھ پھر کچھ نہیں لگا، تو ان کی زندگی کے اندر بھی ایک پھر سے دوبارہ سے نیا کام ہوا۔ اور آپ کی زندگی میں بھی میرے عزیزو ایسا ہی ہوگا۔ اب بے شک ہارے ہوئے ہیں، تھکے ہوئے ہیں، مایوسی کا شکار ہیں، پریشانی کا شکار ہیں، لیکن میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، اس سوچ سے آزاد کریں خود کو یہاں سے تبدیل کریں، تو آپ کی زندگی کے اندر برکت جو ہے وہ آنا شروع ہو جائے گی، سب کچھ وہی ہوگا۔ بس اپنی سوچ اور اپنی زندگی کے اندر خداوند یسوع مسیح کو لے آئیں، انہی چیزوں کو خداوند برکتوں میں تبدیل کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے۔